औसानन व तखलुकूना इफ्का इन्नल्लज़ीना ताबुदूना मिन दुनिल्लाहि ला यमलिकूना लकुम रिज़्क़न फब्तगू इंदल्लाहिर रिज़्क़ा वअबदूहु वश्कुरू लहू अलैहि तुरजाऊन। देखें उन्होंने क्या कहा कि देखो इन्नमा ताबुदूना, बेशक तुम इबादत करते हो, मिन दुनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा, और सानन, इन बुतों की, व तखलुकूना इफ्का, और तुम घड़ते हो अपने पास से झूठ। इन्नल्लज़ीना ताबुदूना, और बेशक जो लोग इबादत करते हैं ना मिन दुनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा, ला यमलिकूना, वो तो इस चीज के भी मालिक नहीं होते, लकुम रिज़्क़न, तुम्हारे लिए रिज़्क़ ही कर दें। तो सुनो, फब्तगू, बस तलाश करो, इंदल्लाहि, अल्लाह के पास, अर रिज़्क़, रिज़्क़ को, और वअबदूहु, और उसकी इबादत करो, वश्कुरू, और शुक्र करो, लहू, उसका। क्यों? अलैहि तुरजाऊन, क्योंकि उसी की तरफ तुमने लौट के जाना है। ये तकरीर वो करते थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, और कितनी प्यारी तकरीर है कि भाइयों कितने बेवकूफ हो तुम कि जिनकी तुम पूजा करते हो वो तुम्हें रिस्क दे सकते हैं, जो रिस्क देता है उसकी तुम इबादत नहीं करते। रिस्क तो अल्लाह देता है, ये तो अपने ऊपर बैठी हुई एक मक्खी भी नहीं उड़ा सकते। अल्लाह अकबर। एक किस्सा है ना, एक कहानी है, मैंने तफसीर इब्ने कसीर में चलते चलते कभी पढ़ी थी कि दो बंदे वो जाते हैं और उन्हें एक गांव से गुजरना होता है, तो वो गांव वाले जाने नहीं देते किसी को भी अपने गांव से गुजर के, जब तक उनके बुत को ना सजदा ना करो। वो कहते हैं भाई इसको सजदा करो, सजदा नहीं, चढ़ावा चढ़ाओगे थोड़ा सा तो तुम जा सकते हो। उन्होंने कहा नहीं भाई हम तो नहीं मानते बुतों को। उन्होंने कहा भाई मानना पड़ेगा वरना सर कलम, वो मार देते थे। अब उनमें से एक ने कहा भाई, उन्हें समझा समझा के जब तंग आ गए ना, तो उन्होंने कहा वो भाइयों अपनी जान बचाने लगे कि मक्खी ही चढ़ा दो, कुछ कर दो तो तुम्हारी जान छूट जाएगी, क्यों हमें भी तंग कर रहे हो और खुद भी तंग आ रहे हो और मौत को बुला रहे हो। उनमें से एक ने कहा क्या करते हो, एक मक्खी तो चढ़ानी है, चढ़ा दो, जान बच जाएगी। उसने कहा मैं एक मक्खी भी नहीं चढ़ाऊंगा। एक बिल्कुल नहीं माना और अल्लाह की राह में शहीद हो गया। और उस ये कहानी है, चलें तो सच्ची कहानी देख लें आप। बिलाल रजी अल्लाह अन्हु, यानी वो गुलाम है अपने आका का, और जब इस्लाम दिल में आया तो वो कहता था गुलामी के साथ साथ मैं इबादत भी करूंगा। उनका इबादत नहीं करनी, तुम मेरे गुलाम हो, तुमने मेरी ही बात माननी है। उसने कहा नहीं, बात अब मैं अल्लाह की मानूंगा। इतनी उनपे, ये तो एक सच्चा वाकया है ना, इतनी उनपे तंगियां आई कि उन्हें तपती रेत पे लटा के घसीटा जाता, कोले पहा के ऊपर लटाया जाता, लोगों की कंघियों से उनके जिस्म को नोचा जाता। ये तमाम कुछ करने के बाद वो कहते आहद आहद, क्योंकि उन्होंने पढ़ लिया था कुल हुवल्लाहु आहद। क्योंकि काफिर कहते थे तुम्हारा अल्लाह क्या है हमें बताओ, तो अल्लाह ने अपना तारुफ ये बायोडाटा भेजा था कि ये है तुम्हारा अल्लाह, कुल हुवल्लाहु आहद। तो वो कहते थे आहद आहद, थक गए थे वो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बस मेरा दिल चाहता है कि उसको कोई छुड़ा दे। अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने उन्हें छुड़ाया, और वो छुड़ाने के लिए गए हैं तो उन्होंने कहा मैं, वो तो पहले अका हुआ था, आका नाम मेरे ज़हन में था अभी जी, हाँ मेरे ज़हन में था, चले खैर। तो उन्होंने कहा कि वो तो तंग आया हुआ था सजाएं दे दे के, वो मार मार के थक गए थे, वो मार खाता नहीं थक रहा था, उनके हाथ थक गए थे मार मार के। तो अबू बकर सदीक जब उन्हें खरीदने गए तो उन्होंने कहा मैं इतने इतने दरख्त लूंगा, कोई 40 पता नहीं कि कितने। तो अबू बकर ने कहा ठीक है। उन्होंने कहा शुक्र मेरी जान भी छूट रही मेरी, और अब ये मेरा जब गुलाम ही नहीं है तो चाहे जो मर्जी करे, और मुझे इतने सारे वो दरख्त मिल गए। उन्होंने कहा अबू बकर कितना बेवकूफ है कि इस गुलाम के लिए मुझे इतने अपने दरख्त दे गया। अबू बकर ने कहा ओ भाई, अगर तुम मेरे सारे के सारे बाग मांग लेता ना तो मैं तुम्हें दे देता, तुमने तो मांगा ही बहुत कम है, और मुझे इससे बहुत बड़ी चीज मिल रही है जन्नत, वो तुम्हें पता ही नहीं। तो मिसालें बहुत ज्यादा हैं पहले जमाने की भी अल्लाह ने कहा, और अब भी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजरे हैं लोग, कितनी सजाएं उनको मिलती थी। तो ये बात क्या है कि तुम्हारे ना कोई मालिक नहीं है सिवाय अल्लाह के, सिर्फ अल्लाह। बस इस पर अपना ईमान रखो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि अजाब से ना अल्लाह तबारक व तआला, जो जहन्नम होगा उससे जिसके दिल में ना ला इलाहा इल्लल्लाह होगी और एक दफा पढ़ा होगा कभी, अल्लाह उसको भी निकाल लेगा। एक वक्त ऐसा आएगा, यानी इतना ये जो कलमा है ना, ये कलमा ये इतना गहरा है, अगर इस पे अमल कर लोगे अल्लाह के सिवा कोई और नहीं है।
گناہ کیے لیکن شرک نہ کیا، ایویں نہیں اللہ کہتے کہ گناہ کیے معاف کر دوں گا، لیکن شرک اگر نہ کیا ہوا اور اس شرک کر کے اس دنیا میں اس کی توبہ اگر نہ کی ہوئی، پھر نہیں معاف کروں گا، صرف شرک نہیں معاف کروں گا، باقی تمہارے سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ کہ اللہ پہ تو ہم رہے نا، توحید پہ۔ تو رزق دینے والی ذات وہ ہے اور تم اس میں آ کے رزق تلاش کر رہے ہو، بتوں سے مانگ رہے ہو۔ اللہ اکبر۔ پھر کہا، پھر وہ آپ کو واقعہ پتہ ہی ہے ابراہیم علیہ السلام کا، کہ بتوں کو توڑ دینا، پھر کہنا کہ ان سے پوچھو۔ یہ ساری زندگی انہوں نے یوں گزاری اپنی، صرف ایک اللہ کے نام کو ظاہر کرنے کے لیے کہ اللہ ایک ہی ہے اور کوئی نہیں ہے۔ آپ نہ یہ سوچا کریں کہ شکر کریں ہم پہ کوئی نہ اس طرح کا امتحان نہیں پڑا، کوئی ظالم حکومتیں ہم پہ آئی نہیں ہیں جو ہمارے بچوں کو ہمارے سامنے مارے اور کہیں اللہ ایک اللہ کو نہیں مانا۔ ہمیں اس طرح کا کوئی امتحان دینا ہی نہیں پڑا۔ تو ہمارے امتحان کیا ہے کہ بس شرک نہ کرو اور بدعتیں نہ بناؤ اور اپنی زندگی صاف صاف قرآن اور حدیث کے مطابق گزارو۔ قرآن پڑھو، جو قرآن پڑھو گے تو سیدھے رستے پہ لگ ہی جاؤ گے۔ یہ کتاب ہے ہی ہدایت، یہ کتاب ہے ہی روشنی، آپ کو روشنی مل جائے گی۔ پھر کہا، دیکھو آیت نمبر ہے 18، وَإِن تُكَذِّبُوا، اور اگر تم جھٹلاتے ہو، فقد کذبا، تو جھٹلا چکے ہیں بھائی امم، پہلی امتیں بھی، من قبلکم، تم سے پہلے۔ تو سنو، وما علی الرسول، نہیں ہے رسول کے اوپر، الا البلاغ المبین، صرف یہ کہ پہنچا دینا۔ ٹھیک ہے، رسولوں کی بات نہ مانو، لیکن رسولوں کی ایک ڈیوٹی ہے۔ وہ کیا ڈیوٹی ہے؟ وہ ہے البلاغ المبین، پیغام پہنچانا۔ بس ہماری بھی ایک ڈیوٹی ہے، اگر ہم یہ ڈیوٹی نہیں نہ نبھائیں گے اور ایسے ہی بس مر جائیں گے، دنیا کے کام کرتے، دنیا کا دھندا کرتے، کاروبار کرتے، کام کرتے، بچوں کو سوارتے، قرآن کی طرف آئے ہی نہیں، قرآن کھولا ہی نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنی زندگی میں لائے ہی نہیں، تو بس گئے، پھر کوئی فائدہ ہی نہیں زندگی گزارنے کا۔ اللہ نے یہ زندگی دی ہے نا، تو اللہ نے کہا میرے رسولوں نے جو پیغام پہنچایا وہ سنو، اور سب سے بڑا پیغام یہ ہے، اس کو پڑھو گے سارے پیغام مل جائیں گے۔ تو میرے اپنے رسولوں کو بھی اللہ نے ایزی کر دیا، ہمیں بھی ایزی کر دیا کہ بس آپ نے زبردستی ان کو پکڑ پکڑ کے نہیں لانا، بس آپ کا کام ہے پیغام پہنچا دینا۔ پیغام بھی نہ اگر پہنچایا تو کیا فائدہ؟ آپ نہ پیغام اس طرح ہی نہیں پہنچا سکتی کہ چلو جی میں قرآن ہی پڑھوں تو کوئی کرے گا۔ آپ نے قرآن پکڑا اور آپ کی زندگی کو لوگ دیکھ کے نہ سوچ رہے ہیں کہ بھائی پھر ان کے گھر میں دیکھو وہ شادی بھی اس طرح ہی کر رہے ہیں، وہ کام بھی اس طرح ہی کر رہے ہیں۔ عمل جو ہوتا ہے کہ چلتا پھرتا مسلمان نظر آئے کہ وہ مسلمان ہے، اس کے بولنے سے اخلاق ٹپکتا ہے، وہ چلتا ہے تو عاجزی کی چال چلتا ہے، وہ بات کرتا ہے تو تحمل سے کرتا ہے، وہ بات کرتا ہے تو سچ بولتا ہے، پتہ چلے کہ وہ مسلمان ہے۔ اور آج کل یہ ساری چیزیں نا یہ افسوس کے ساتھ ہی کہنی پڑتی ہے کہ دوسرے لوگوں میں ملتی ہیں جو قرآن نہیں پڑھتے، اور اس لیے نا یہ بات اب ہمیں دیکھ لینی چاہیے اور سوچنا چاہیے ہمیں اس پر کہ بھائی یہ ہم ہی جو مسلمان ہیں نا، یہ جنت کے ہم ہی حقدار نہیں ہیں، ہم بھی اپنے عملوں سے جائیں گے، مسلمان بھی کئی جہنم میں جائیں گے، اور کئی دوسرے مذہب کے لوگ نا جنت میں چلے جائیں گے، کیونکہ انہیں نہیں پتا کہ ہم کون ہیں۔ عقیدہ اچھا، چیریٹی کرتے ہیں، انسانیت کو دیکھتے ہیں، کسی غریب یتیم کو روتے ہوئے دیکھ نہیں سکتے، اور لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں اور حیران ہوتے ہیں کہ مسلمان ہیلپ نہیں کرتے، اپنے مسلمان بھائی کو دیکھ کے چل پڑتے ہیں۔ مسلمان کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ مسلمان کسی غریب مسلمان کو دیکھے اور اس کی مدد نہ کرے، اور وہ کر رہے ہیں۔ تو پھر ہم کیا سمجھتے ہیں کہ اللہ کوئی ایسا ہے کہ بھائی نہیں تم نے میرا کلمہ نہیں پڑھا تھا نا اس لیے میں تمہیں جہنم میں ڈال رہا ہوں۔ نہیں، کلمہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، عمل سے ظاہر ہو رہا ہے کلمہ۔ ان کی نگاہیں جب آسمان کی طرف وہ دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی وہ رب ہمیں دیکھ رہا ہے کوئی، اور دل نرم۔ تو اس لیے یہ نہیں کہنا چاہیے وہ عیسائی ہیں جو مرضی کریں جانا تو جہنم ہی ہے۔ ہاں، اگر وہ اللہ کو نہیں مانیں گے کہ اللہ صاف کہیں کہ اللہ کوئی نہیں ہے، ہم نے اس دنیا کو بدلنا ہے اور مار کے صرف ختم ہو جانا۔ عقیدہ، اگر عقیدہ بھی ان کا ٹھیک ہے اور ہم سے مسلمانوں سے زیادہ پیارے کام کر رہے ہیں تو وہ جنت میں جائیں گے۔ اللہ اکبر۔